बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आज के प्रोग्राम नवाज रज़ा के साथ में मेहमान हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून फ्रांस के सीनियर नायब सदर, जो साल से फ्रांस में मुस्लिम लीग नून की आबियारी कर रहे हैं, मुस्लिम लीग नून के लिए सरगर्म कारकुन हैं। इन दिनों पाकिस्तान आए हुए हैं। मैं उनसे ये जानने की कोशिश करूँगा कि फ्रांस में मुस्लिम लीग नून की क्या पोजीशन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस चीज़ को इस काबिल समझा कि आपने मुझे इंटरव्यू के लिए बुलाया। और बाकी बात जो है, मुस्लिम लीग इस वक्त मुस्लिम लीग नून फ्रांस जो है स्पेशली वो पूरे यूरोप में पहले नंबर पे जा रही है। मेरी यूथ ने, मेरे जो नौजवान नया है उन्होंने और हम सब ने डार साहब की क़यादत में, बैरिस्टर अफजल साहब की क़यादत में बहुत अच्छा वर्क किया है। और यकीन करेंगे, पहले तो हर तरफ पीटीआई की आवाज़ आ रही थी। आप हर जगह नून और पीटीआई वाले हमसे पूछते हैं कि यार आप में कौन सी एनर्जी आ गई है, आप कर क्या रहे हैं, कि हमें वक्त पड़ा हुआ है कि यार ये PMLN नून जो है फ्रांस वाली, ये आए दिन नए से नए प्रोग्राम कर रही है और कामयाबी के झंडे गाड़ रही है। तो मैंने उनसे यही कहा है कि हम अपने कायद के मंशूर पे चल रहे हैं, डार साहब के मंशूर पे चल रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला हम पाकिस्तान की और मुस्लिम लीग की खिदमत इसी तरह करते रहेंगे। आपने अपने सियासी कैरियर का आगाज़ गार्डन कॉलेज से किया और फिर यहाँ से छोड़कर आप बैरून मुल्क चले गए, क्या वजूहत? जी, गार्डन कॉलेज में ये मसला बना था कि जो हमारा प्रिंसिपल है ना, वो डॉक्टर गुलजार साहब थे, वो पीपल पार्टी के थे। उस वक्त ये मसले मिसाल चलते थे कि दूसरी पार्टी को, उनके स्टूडेंट्स को दबाया जाए, उनको डिग्रेड किया जाए। तो हम उस वक्त भी पावर में थे। तो MSF का मैं वाइस प्रेसिडेंट था। तो मुझे, मलिक शकील अवान को और 4 साथी थे, मदबर शाह साहब, ये वो, उनको उन्होंने कॉलेज से निकाल दिया था। हमारे पे झूठे मुकदमे बनाए, मेरे पे खुद 16 मुकदमे बने थे। तो हमें फिर कॉलेज से एक्सपेल कर दिया गया था। तो बाद में वज़ीर आला पंजाब गुलाम रबाई साहब ने हमें बहाल करवाया था। तो मुकदमे इतने ज़्यादा बन गए थे कि मुझे मुल्क छोड़ना पड़ गया था। तो उसके बाद मैं फ्रांस चला गया था। तो वहाँ भी अपनी पार्टी के लिए, अपने मुल्क के लिए जो कुछ बन पड़ सका वो मैं करता रहा और करता रहूँगा। कितना अरसा हो गया कि आपको फ्रांस में? फ्रांस में मुझे तकरीबन 32 ईयर्स हो गए। आपके तलक कलर सईदा से है? जी जी। और ये हल्का तकरीबन खाली नज़र आता है। तो पार्टी ने आपको कोई जिम्मेदारी नहीं थी, पार्टी ने आपको यहाँ पर कोई अकोमोडेट नहीं किया? मेरे वालिद साहब, मेरे चचा साहब, मेरा पूरा ख़ानदान, हमने कभी भी पार्टी से कुछ नहीं मांगा और ना मांगेंगे। हमारा काम है अपने कायद के मंशूर पे चलना, अपनी अवाम की खिदमत करना। और इसका सिला हमें इस तरह मिला है कि मेरे ख़ानदान के 4 अहम शख्सियात चारों चेयरमैन बनी हैं। और मेरे वालिद साहब डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के मेंबर बने और मियाँ साहब की खिदमत कमेटी के भी मेंबर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला हम कभी भी अपनी पार्टी से कुछ नहीं मांगेंगे। और इंशाअल्लाह जिस तरह मेरे चचा ने जलसे में स्टेज पे जान दी, इंशाअल्लाह वक्त पड़ा तो मैं भी जान दूंगा अपने कायद के लिए। तो आप क्या पार्टी से समझते हैं मुस्लिम लीग नून को मज़ीद मुतारक करने के लिए आप पास कोई तजावीज़ है? मैं ये समझता हूँ कि अब वक्त है सोशल मीडिया का। और सोशल मीडिया जो है वो PTI बड़े बाखूबी तरीके से कर तो गलत रही है, पर उनका जो मंशूर है उस पर वो बड़े अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। और वो मिसाल है ना कि जो दिखता है वो बिकता है। तो हमें चाहिए कि हमें सोशल मीडिया पे, और हमारी CM साहबा को, शहबाज शरीफ साहब को, मियाँ साहब को चाहिए कि अपने वर्करों का बिल्कुल साथ दें उनका। और हर माह पे उनका, ख्वाह वो थाने के मसले मसाइल हों या यूरोप में एम्बेसीज के मसले मसाइल हों, हमारा पूरा साथ दें। हम तो कोई गैर कानूनी काम मांगते ही नहीं हैं, हम तो पार्टी के लिए और मुल्क के लिए काम करना चाहते हैं। तो हमारा अगर वो पीछा करेंगे तो हमारा साथ देंगे, इस तरह पार्टी और मजबूत होगी और वर्कर उसमें नई रूप होगी जाएगी। तो मैं समझता हूँ कि पार्टी और ज़्यादा अच्छे तरीके से काम करेगी और वो दिन दूर नहीं है कि फिर एक बार मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात बनकर सामने आएगी। इस वक्त साग डार साहब जो हैं वो
اوورسیز کی جو مسلم لیگ نون ہے اس کو بھی لک آفٹر کر رہے ہیں. جی جی اس وقت وہ وزیر خارجہ بھی ہیں جی اور وہ پاکستان کے نائب وزیر اعظم بھی ہیں. ان کے بارے میں آپ کی کارکردگی کے بارے میں کیا آپ کی رائے ہے؟ میاں صاحب کے بعد نا میں سمجھتا ہوں اگر کوئی شخصیت ہے مسلم لیگ نون میں جو واقعی ایک سوچ رکھتی ہے اور جن کو ورک کا جنون ہے وہ ڈار صاحب ہیں. ڈار صاحب اگر وزیر خزانہ رہے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح انہوں نے ڈالر کو کنٹرول میں رکھا, معیشت کو بہتر کیا. اب وہ وزیر خارجہ ہیں تو اپنی خارجہ پالیسی دیکھ رہے ہیں. اسرائیل کو انہوں نے کس طرح گردن سے پکڑا ہوا ہے, انڈیا بھی گھٹنوں پہ آ چکا ہے, اور ہر لحاظ سے ڈار صاحب بڑی اچھی پالیسی دے رہے ہیں پاکستان کو. اور جب سے وہ ڈپٹی پرائم منسٹر بنے, دیکھیں شہباز شریف صاحب بھی ہر جگہ کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہے ہیں, خواہ انہوں نے تقریر کی اقوام متحدہ میں, تو ہر جگہ انشاءاللہ بہتری آ رہی ہے. اور ڈار صاحب بھی ایسے شخصیت ہیں کہ انہوں نے مسلم لیگ نون کو اوورسیز میں اتنا مرترک کیا کہ ابھی مسلم لیگ نون پورے یورپ میں یا پورے اوورسیز میں پہلے نمبر پہ جا رہی ہے. آپ یہ بتائیں کہ 8 فروری کے انتخابات ہوئے اور اس کے بعد 8 فروری کے انتخابی نتائج کو پی ٹی آئی نے تسلیم نہیں کیا, ایجیٹیشن کا ماحول ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت 5 سال مکمل کر لے گی؟ انشاءاللہ تعالی جس طرح حکومت چل رہی ہے, جس طرح سب سسٹم چل رہا ہے, دن جو بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور پی ٹی آئی کا کام ہمیشہ نیگیٹو سوچ ہے, ان کی نیگیٹو پالیسی ہے جس کی وجہ سے وہ دن بدن گرتے جا رہے ہیں. ابھی بھی دیکھیں نا کہ گنڈا پور صاحب نے جو زبان استعمال کی یا جس طرح وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, ابھی وہ بھاگ ہی گئے ہیں, وہ اسلام آباد تک نہیں پہنچ سکے. تو ایسی نہیں, جو نیگیٹو پالیسی ہوتی ہے وہ جب ان کے پاس دکھانے کو کچھ نہ ہو تو وہ ایسے ہی کام ہوں گے کہ انہوں نے تنقید ہی کرنی ہے, گالی گلوچ ہی کرنی ہے. ہم کام کرتے ہیں اور قائد اعظم کے فرمان پہ چلتے ہیں کہ کام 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 اور صرف کام. اور اگر میاں صاحب کے کام جو ہے, ان کے منصوبے ہیں, وہ پاکستان کی تاریخ سے آپ نکال دیں تو پاکستان میں کھنڈر بجتا ہے. اب یہ محترمہ مریم نواز نے وزارت اعلیٰ کا جو منصب سنبھالا ہے, کیا ان کی کارکردگی سے مطمئن ہے؟ بالکل مطمئن ہے. وہ اس لیے بہتری ہو رہی ہے کہ ایک آپ دیکھیں کوئی بھی گھر ہو, اگر عورت وہاں ڈسپلن والی نہ ہو تو وہ گھر کبھی نہیں چل سکتا. اور عورت اگر ڈسپلن والی ہو, صفائی کا خیال رکھے, ہر چیز کا خیال رکھے, تو گھر کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. وہی مثال مریم بی بی کی ہے کہ انہوں نے پنجاب کو اپنا گھر اور اپنی عوام کو بچوں بہن اور بھائیوں کی طرح وہ کنٹرول کر رہی ہیں, ان کو مینیج کر رہی ہیں. اور پنجاب ایک مثالی صوبہ بن گیا ہے. اس کی بنسبت آپ کے پی کے میں دیکھیں, وہی وہاں سے لوگ آتے ہیں ہمارے یہاں علاج کروانے کے لیے, یہاں کام کرنے کے لیے, کیونکہ وہاں کچھ نہیں ہے, کیونکہ پی کے میں پی ٹی آئی نے یا گنڈا پور نے کچھ نہیں دیا. اور مریم بی بی نے اب صفائی کا, صحت کا, تعلیم کا ہر شعبے میں کام کیا, اور نئے نئے پروجیکٹس لا رہے ہیں, اور عوام بہت خوش ہے. حالانکہ ہمارے ناقد جو ہے حسن نثار صاحب, وہ بھی تعریف کرنے پہ مجبور ہو گئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالی ہر طرف بہتری ہو رہی ہے اور پاکستان انشاءاللہ ترقی کرے گا. اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ اوورسیز پاکستانیوں کے یہی پیغام ہے کہ ہم پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی طرح ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ پاکستانی سیاست میں بھی ان کا حصہ ہونا چاہیے. ہمیں کچھ ریزرو سیٹیں ملنی چاہیے, کیونکہ ہمارے پاس جو تجربہ ہے, ہمارے پاس جو ایکسپیرینس ہے یورپ کا, ہم وہاں کا ایکسپیرینس یہاں لانا چاہتے ہیں. کیونکہ یورپ اور دیکھیں نا امریکہ, وہ بہت ایڈوانس ہے. میں 35 سال سے ادھر ہوں, تو میں نے ادھر کے بزنس کمیٹی میں بھی میں پریزیڈنٹ بنا ہوں ابھی. تو وہاں کے جو سسٹم ہے وہ میں یہاں لانا چاہتا ہوں, اور جو اچھی کاوش ہوگی ہم وہ کرنا چاہتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب سے میں التماس کرتا ہوں, شہباز شریف صاحب سے, مریم بی بی صاحب سے, کہ اوورسیز کا خیال رکھا جائے. یہ آپ کے انشاءاللہ دائیں بازو ثابت ہوں گے, اور ہر جگہ شانہ بشانہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, بلکہ آپ کے آگے کھڑے ہوں گے. اور پاکستان کی ترقی کے لیے جس طرح ہم پہلے کام کر رہے ہیں اسی طرح ساری زندگی کام کرتے رہیں گے. شکریہ.